बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी भुट्टो साथियों, आज मुझे बहुत खुशी महसूस हो रहा है कि सखर शहर में इस मुश्किल दौर में, मुश्किल मुआशी सूरत हाल में हम अपने हाथों से मज़दूरों के लिए, पाकिस्तान के मज़दूर के लिए, सखर के मज़दूरों के लिए छत का और मकान का और फ्लैट का बंदोबस्त कर रहे हैं। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़रिया और मंसूर का तसलसल है। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान में मज़दूरों के हकूक़ की बुनियाद शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने 1973 के आईन के थ्रू दिलवाए थे। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क के मज़दूरों को हकूक़ दिए थे। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, चाहे वो वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड हो या EOBI हो या मज़दूर के लिए हाउसिंग सोसाइटीज़ हो, फ्लैट्स हो, ये सारे के सारे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कारनामे हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सदर आसिफ अली ज़रदारी ने अपने अपने दौर में मज़दूरों के लिए मेहनत की, मज़दूरों का कॉज को आगे लेके चले। सदर ज़रदारी के दौर में हमने जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का वादा था कि 10 साल बाद, 1973 के आईन में ये था कि 10 साल बाद हम सूबे को हुकूक डिवॉल्व करेंगे। उसमें लेबर के हुकूक थे, लेबर राइट्स भी थे। तो हमने अपने दौर में ये डेवोल्यूशन का सफ़र शुरू किया था। हमने अपने दौर में मज़दूरों के लिए इदारों में स्टॉक ऑप्शंस का बंदोबस्त किया था। बेनज़ीर भुट्टो स्टॉक ऑप्शंस प्रोग्राम की सूरत में, जिससे हमने मज़दूरों को इंडस्ट्रीज़ के मालिक बनाने की कोशिश किया था। इंश्योर किया था कि मंजूर का रहनुमा उन इदारों के बोर्ड्स में भी बैठेंगे और इन इदारों के फैसले वो मज़दूर भी करेंगे। और उसके बाद हमने पिछले दौर में मज़दूरों के लिए ना सिर्फ सिंध में सबसे बाकी सूबे से ज़्यादा कानून पास किए, उस डेवोल्यूशन का सफ़र को आगे लेके चले। हमने पाकिस्तान में सबसे पहला जो ट्राईपार्टाइट लेबर पॉलिसी है, आपने सिंध से शुरू किया था। ये कदम सिंध से शुरू हुआ था और अब इस पॉलिसी की वजह से जो मज़दूरों के हवाले फैसले किए जाएंगे, जो मज़दूरों के बारे में फैसले इस सूबे में किए जाएंगे, तो उसमें मज़दूर खुद फैसला करेगा और खुद अपना राय देगा। फिर उसके बाद इस दौर में हमने ख़वातीन ज़राए मज़दूर जो अपना ज़राअत सेक्टर का 50% कंट्रीब्यूट करते हैं, मगर उनके लिए ना कोई मुआशी या कानूनी रिकग्निशन था, हमने पूरी रीजन में सबसे पहले ख़वातीन ज़राए मज़दूर के लिए लेजिस्लेशन किए थे, जो एक इनकलाबी लेजिस्लेशन है। और आज भी सबूत है कि आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रही है पाकिस्तान में मज़दूरों की जद्दोजहद के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी उन मज़दूरों के लिए के आवाज़ है जिनको बेरोज़गार किया जा रहा है, जिनके हकूक़ छीने जा रहे हैं। जैसे हमारे स्टील मिल के दोस्तों हैं, जहां 10,000 ख़ानदान को बेरोज़गार किया गया है। मुल्क भर में हुकूमत का ये साजिश है कि हुकूमती इदारे से मज़दूरों को बेरोज़गार किया जाए, चाहे वो PIA हो,
چاہے وہ ریڈیو پاکستان ہو، چاہے وہ پاکستان ٹورزم اتھارٹی ہو، جگہ جگہ یہ غریب دشمن، مزدور دشمن، مزدوروں کے حقوق اور مزدوروں کے روزگار کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، مگر ان کے سامنے پاکستان پیپلز پارٹی دیوار کی طرح کھڑی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اپنے مزدور بھائیوں کے لیے، مزدور بہنوں کے لیے ہر فورم پہ، چاہے وہ اسمبلی کا فلور ہو، چاہے وہ عدالت ہو، چاہے وہ اس ملک کے سڑکیں پہ ہو، ہم اپنے مزدور بھائی بہنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ آج ہم مزدور سٹی کا افتتاح کر رہے ہیں۔ اس مزدور سٹی میں ہم نے اپنے مزدوروں کے لیے رہائش کا بھی بندوبست کیا ہے۔ اس مزدور سٹی میں ہم نے اپنے مزدوروں کے لیے ہاسپٹل کا بھی بندوبست کیا ہے۔ اس مزدور سٹی میں ہم نے اپنے مزدوروں کے لیے ووکیشنل ٹریننگ کا انسٹیٹیوٹ بھی بندوبست کیا ہے، اور ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے تعلیمی ادارے بھی بندوبست کیے ہیں۔ ہمارا یہ کوشش ہے، ہمارا یہ خواب ہے کہ جگہ جگہ انشاءاللہ تعالی اس مشکل دور میں ہم مزدوروں کے لیے، عام آدمی کے لیے گھر بنائیں، فلیٹ بنائیں، امیروں کے لیے نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کے دوران عمران نے وعدہ کیا تھا کہ وہ 1 کروڑ گھر بنائیں گے۔ ہم نے سوچا تھا کہ عمران خان صاحب پیپلز پارٹی کی منشور سے ایک پوائنٹ چوری کر رہا تھا، کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ سے ایک پارٹ چوری کر رہا تھا، اور اس نیا پاکستان میں اس ملک کے غریبوں کے لیے گھر بنائے جائیں گے۔ جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پنجاب میں 5 مرحلہ اسکیم دیا تھا، جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کراچی سے لے کے حیدرآباد اور پورے پاکستان کے مزدوروں کے لیے جگہ جگہ مزدور کالونی بنایا تھا، مگر پتہ لگا یہ مزدوروں کے لیے گھر نہیں ہے۔ پتہ لگا کہ یہ عام آدمی کے لیے گھر نہیں ہے، یہ ایک سازش ہے، ایک کنسپریسی ہے۔ ایک طرف یہ امیروں کے لیے، بلڈرز مافیا کے لیے اپنا کالا دھن صاف کرنے کے ایک طریقہ ہے، اور دوسری طرف کہ اس لیے حکومت نے ان کو اپنا کالا دھن صاف کرنے کے یہ طریقہ بنایا ہے، تو حکومت ان کے سارے منصوبے کے اونرشپ بھی لے رہے ہیں، کہ وہ گھر جو ارب پتی خرب پتیوں کے لیے بنائے جا رہے ہیں، چاہے وہ مختلف بلڈنگ ایسوسی ایشنز کے تحت سے ہو، چاہے وہ آپ کے جزائر کو قبضہ کر کے وہاں جو وہ بنانا چاہتے ہیں، یا پنجاب کی راوی ریور کو خراب کر کے وہاں بنانا چاہتے ہیں، وہ امیروں کے لیے جو گھر ہے وہ اپنے کروڑوں گھر میں گن رہے تھے، غریبوں کے سر سے تو وہ چھت چھین رہے ہیں۔ انکروچمنٹ کے نام پر غریبوں کے سر سے چھت چھینا جا رہا ہے۔ ہمارا لڑکانہ کا رائس کنال ہو، اسی سکھر شہر ہو، جگہ جگہ غریبوں کے خلاف یہ سازش پک رہا ہے، مگر پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کے مزدوروں کے لیے اور اس ملک کے غریب عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آپ کے سامنے ہمارا کارنامے بھی ہے، محدود وسائل سے، اس لیے آپ کو پتا ہے کہ وہ نہ آپ کو اپنا شہر دیتے ہیں، نہ آپ کو NFC ایوارڈ کے مطابق آپ کو اپنا شہر دے رہے ہیں، نہ آپ کو اپنا EOBI کا حق، ویلفیئر بورڈ کا حق آپ کو دیا جا رہے ہیں، آپ کا گیس چھینا جا رہا ہے، نہ اس کا حق آپ کو دیا جا رہا ہے، آپ کا NICVD کو وہ چوری کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس پورا صورتحال میں ہم نے ایک مزدوروں کے لیے سٹی یہاں کھڑا کر دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو انقلابی پروگرام ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، جس کا ذکر آپ کا لیبر کا وزیر سعید غنی صاحب نے کیا تھا، اور انشاءاللہ تعالی جلد میں آپ کے لیے افتتاح کروں گا، وہ بے نظیر مزدور کارڈ کی منصوبہ ہے۔ اور جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کے مزدوروں کے لیے
सोशल सिक्योरिटी की बंदोबस्त किया था, पेंशन की बंदोबस्त किया था, हुकूक और सहूलियात के बंदोबस्त किया था। हमने उस सफ़र को आगे लेके चलना है। हमें पता है कि इस वक्त सनती मजदूर को ये वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड के थ्रू और हुकूमत के थ्रू कुछ फैसिलिटीज़ दिए जाते हैं। वो उन सनतें होते हैं जो खुद अपने आप को रजिस्टर करते हैं, अपने वर्कर्स का तादाद वो खुद बताते हैं और उनको मुताबिक उनको फैसिलिटीज़ दिए जाते हैं। हम चाहते हैं कि हम मजदूर को ये खुद मुख्तारी दे कि वो खुद अपने आप को रजिस्टर करे। जब मजदूर खुद अपने आप को रजिस्टर करवाएंगे फिर वो खुद मुख्तार होंगे। वो चाहे वो ये इन सनतों में काम करे, चाहे वो रेहड़ी वाला हो, चाहे वो रिक्शा वाला हो, चाहे वो किसी के घर का माली हो, चाहे वो किसी कहीं कोई चौकीदार हो, उनको भी हम वो तमाम सहूलत, वो तमाम हुकूक जो हम सनती मजदूर को दिलवाते हैं, हम सारे सिंध को मजदूरों को दिलवाना चाहते हैं। इंशाअल्लाह ताला जब ये प्रोग्राम शुरू होगा, जब हर मजदूर के हाथ में बेनज़ीर कार्ड होगा, इंशाअल्लाह ताला फिर इस मुश्किल दौर में, इस महंगाई की दौर में, इस मुआशी बहरान में मेरे सिंध के मजदूर लावारिस नहीं होंगे। उनको पता होगा कि सिंध हुकूमत उनके साथ खड़े हैं। हम जानते हैं कि कोई मईशत तरक्की नहीं कर सकता है जब तक हमारा मजदूर का ख्याल होगा। अगर हमारा मजदूर का पेट खाली होगा, अगर हमारा मजदूर का जेब खाली होगा, अगर हमारा मजदूर परेशान होगा कि वो अपना बच्चा का स्कूल कैसे भेजे, वो अपना बुजुर्गों का दवाइयों का बंदोबस्त कैसे करे, तब तक आपका ना सनत चलेगा ना मईशत चलेगा। लेकिन जब रियासत इंश्योर करता है, जब मजदूर खुद इसमें कंट्रीब्यूट करता है कि उनका हम मेडिकल का भी ख्याल रखेंगे, उनका बच्चों का तालीम का भी ख्याल रखेंगे और उनको तमाम वो हुकूक दिलवाएंगे जो उनका हक है, तो फिर वो अपना काम भी सही तरीके से कर सकेंगे, अपना इंडस्ट्रीज भी ज़्यादा फाल होगा और पाकिस्तान की पूरा मीशत ज़्यादा तरक्की करेगा। इंशाअल्लाह ताला हम मिल के हमारे मजदूरों के लिए इस जिद्दोजहद को आगे लेके चलेंगे। लेकिन जब तक हम इस गरीब दुश्मन मजदूर दुश्मन हुकूमत को नहीं भगाएंगे, तब तक हम पूरे पाकिस्तान को मजदूरों को ये हुकूक नहीं दिलवा सकेंगे। ये अवाम दुश्मन हुकूमत है। आप सबको पता है कि NICVD क्या है। सखर में हमने NICVD का सबसे शानदार इदारा बनाया है, बिल्डिंग बनाया है, और पूरा सूबा में ये हमारा एक कोशिश है। हमारा कराची का NICVD का जो कब्जा करने की कोशिश जारी है, उसका भी आपको पता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो सबसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकला गया है, जो इस तरीके से वो पंजाब का सेहत का निज़ाम और पख्तूनख्वा का सेहत का निज़ाम को बिल्कुल बिठा दिया है, उसी फॉर्मूला के मुताबिक ये नोटिफिकेशंस निकाले गए हैं। और अगर इनका ये साजिश कामयाब होगा तो उसी NICVD कराची, जहां आज मुफ्त दवाएं मिलता है, आपको दवाइयों के लिए पैसा देना पड़ेगा, उसी NICVD कराची जहां का डॉक्टर्स को सबसे बेस्ट रेट हम दिलवाते हैं, जो रेगुलराइज्ड डॉक्टर्स भी है, जिनको अपना काम करने के बाद उनको ऑब्वियसली पेंशन का हक मिलेगा, उनसे ये सारे हकूक छीने जाएंगे। वो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन बन जाएंगे, उनको ना पेंशन का हक होगा, ना अपना प्राइवेट प्रैक्टिस चलाने का हक होगा। हमारा जो ये मुफ्त इलाज का इंस्टीट्यूशन एक इनकलाब लेकर आए है सिंध में, उसके पीछे भी ये अवाम दुश्मन हुकूमत अपने कोशिश जारी रख रहा है, मगर हम इनको हर साजिश में नाकाम करवाएंगे। इंशाअल्लाह ताला आपके साथ के साथ, आपका मेहनत के साथ
ہم ان کو حکومت سے بھی بگائیں گے اور ہم ایسے عوامی حکومت لے کر آئیں گے جو عوام کی خیال رکھتی ہے، جو عوام کی خدمت کرتی ہے، جو عوام کو ریلیف دیتی ہے، جو آپ کا حق ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اس کے بعد ایک اور اس کے بعد میں اپنا یہاں اسی سکھر میں ہمارا جو چائلڈ لائف ایمرجنسی روم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کوشش ہے کہ ہم ہر ڈسٹرکٹ میں چائلڈ لائف کے لیے، بچوں کے لیے ایک ایسا ایمرجنسی روم ہو، ایسا ایمرجنسی کیئر ہو کہ خدا نہ خاصہ کوئی ایشو ہو تو ان کو فوراً انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کا سہولت دیا جائے۔ ہم نے لڑکانہ میں چائلڈ لائف کا یہ ایمرجنسی روم کھولا ہے، انشاءاللہ تعالی ہم نے کراچی میں بھی 5 ڈسٹرکٹس میں کھولا ہے، نوابشاہ میں بھی کھولا ہے، مٹھی میں ایک ٹیلی میڈیسن فیسلٹی ہے، حیدرآباد میں بھی کھولا ہے۔ آج ہم سکھر کا فیسلٹی کا افتتاح کریں گے، انشاءاللہ تعالی کچھ ہفتوں بعد ہم گھوڑکی کا فیسلٹی کا افتتاح کریں گے، اور ہم سندھ کا ہر ڈسٹرکٹ کو انشاءاللہ تعالی چلڈرن کے لیے مفت ایمرجنسی روم کا بندوبست کریں گے تاکہ ان کا بھی مفت علاج ہو۔ آپ سب کا بہت شکریہ جی۔